कोरोना की ट्रांसमिशन रोकने के लिए शहर में स्मार्ट लॉकडाउन। कला गुज्जर सिंह का बाजार, अब्दुल करीम रोड खारदार तारे लगाकर बंद। शहरियों की आमदोरफ्त पर पाबंदी। लक्ष्मी चौक के इलाके रॉयल पार्क में भी स्मार्ट लॉकडाउन। दाखिली और खारजी रास्तों को बैरियर्स लगाकर बंद कर दिया गया। पुलिस एहलकार तैनात। अशिया खुदोनोश, सब्जी, दूध दही की दुकानें खुली हैं। यूसुफ रोड, अब्दाली चौक, इस्लामपुरा में भी स्मार्ट लॉकडाउन। 10 घरों को कनाते और बैरियर्स लगाकर बंद किया गया। पुलिस ने रामनगर की 4 गलियों को भी बैरियर्स लगाकर बंद कर दिया। गली नंबर 23, गली नंबर 10, चौधरी बिल्डिंग, गली नंबर 13, इस्लाम स्ट्रीट, इकरा स्कूल स्ट्रीट बंद। शहरियों की आमदोरफ्त महदूद कर दी गई। हर गली के सामने पुलिस के 2 जवान को ड्यूटियां तफवीज। शहर में कोरोना आउट ऑफ कंट्रोल। केनाल व्यू सोसाइटी बी ब्लॉक में स्मार्ट लॉकडाउन। जौहर टाउन के भी 4 ब्लॉक्स बंद। बी ब्लॉक, F2, G3 और J2 ब्लॉक शामिल हैं। पुलिस ने बैरियर्स और खारदार तारें लगाकर दाखिली रास्तों को बंद कर दिया। G3 ब्लॉक की कमर्शियल मार्केट भी बंद है। बैंक्स को काम करने की इजाज़त होगी। स्मार्ट लॉकडाउन पर अमल दरामद करवाने के लिए पुलिस का गश्त। SP सदर गजनफर अली शाह कहते हैं कि किसी भी गैर मुतल्लका शख्स को ब्लॉक में जाने की इजाज़त नहीं होगी। ज़रूरियात ज़िंदगी और अद्वियात की खरीदारी के लिए एक शख्स ब्लॉक से बाहर जा सकता है। गुलबर्ग के पोश इलाका में मालम रोड गालिब मार्केट में भी स्मार्ट लॉकडाउन। गुलबर्ग B1 और B2 बैरियर्स और खारदार तारे लगाकर बंद। B1 में आबादी 515 अफराद पर मुश्तमिल, मरीजों की तादाद 24 है। B2 में 695 अफराद की आबादी, मरीजों की तादाद 17 है। A3 में आबादी 1260, मरीजों की तादाद 21। गुलबर्ग हनीफ पार्क में आबादी 210, मरीजों की तादाद 22 है। पुलिस एहलकार हिफाजती लिबास पहनकर ड्यूटी पर तैनात। बंद इलाकों में हू का आलम। शहरियों को घरों के अंदर करंटीना कर। कोरोना के बेतहाशा मरीज। शहर के 61 इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन। मखसूस गलियां, मोहल्ले, सेक्टर्स और ब्लॉक्स बंद कर दिए। तमाम शॉपिंग मॉल्स, मार्केट, सरकारी और निजी दफातर भी बंद रहेंगे। ग्रोसरी स्टोर्स, करियाना स्टोर्स, तनूर और पेट्रोल पंप सुबह 9 बजे से शाम 7 बजे तक खुले रहेंगे। मिल्क शॉप्स, चिकन शॉप्स और बेकरीज को सुबह 7 से लेकर शाम 7 बजे तक खोलने की इजाज़त होगी। ज़िला इंतज़ामिया और पुलिस अफसरान के मुख्तलिफ इलाकों के दौरे। असिस्टेंट कमिश्नर का गुलबर्ग टाउन, ग्रीन टाउन, कैवलरी ग्राउंड के दाखिली और खारजी रास्तों का दौरा। बंद किए गए इलाकों में ख़ानदान के अफराद के कवायफ भी लिए। DIG ऑपरेशन इशफाक खान का भी शहर का दौरा, स्मार्ट लॉकडाउन का जायज़ा लिया। ताजपुरा में स्मार्ट लॉकडाउन कागजी कार्रवाई तक महदूद। ताहाल सिर्फ एक गली कनात लगाकर बंद की गई। खानापुरी के लिए सिर्फ 2 पुलिस एहलकार तैनात। इलाके में शहरियों की आमदोरफ्त और कारोबारी सरगर्मियां। अली पार्क, हफीज पार्क, शाह आलम कॉलोनी, निजामाबाद, E ब्लॉक और कुचापी रोड समेत मुल्हिका गलियां बंद किए गए इलाकों की फहरिस्त में शामिल है। इलाके से 18 केसेस सामने आ चुके हैं। मकीनों ने स्मार्ट लॉकडाउन पर अमल दरामद करवाने का मुतालबा कर दिया। हुकूमत लॉकडाउन के मामले पर कंफ्यूज है। आज कोई घर कोरोना से महफूज नहीं। हर घर में तबाही मची हुई है। कोरोना वायरस जल्द जान छोड़ने वाला नहीं, काम चलता रहना चाहिए। हुकूमत को अपोजिशन को बुरा भला कहने के अलावा कुछ नहीं आता। लीगी रहनुमा ख्वाजा साद रफीक PTI हुकूमत पर बरस पड़े। कोरोना की बेकाबू सूरत हाल। एक्सपो सेंटर का एक हॉल तशवीशनाक मरीजों के लिए मुख्तस करने का फैसला। एक हॉल को ऑक्सीजन से लेस बेड्स के लिए मुख्तस किया जाएगा। 330 ऑक्सीजन से लेस बेड्स एक्सपो सेंटर में फराहम किए जाएंगे। NDMA के ताउन से एक्सपो सेंटर में इक़दाम किए जाएंगे। मुझसे बड़ी लाहौरन कोई नहीं। लाहौरियों के लिए दिल माँ की तरह धड़कता है। पूरा लाहौर मेरा बाल बच्चा है।
میرے دل کی بھڑاس سے اگر کسی کی دل آزاری ہوئی تو معافی چاہتی ہوں۔ وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد نے لاہوریوں سے معافی مانگ لی۔ کورونا کے حملوں میں مزید شدت، میو ہسپتال میں مزید 5 مریض جان کی بازی ہار گئے۔ جاں بحق افراد کی تعداد 190 ہو گئی۔ پروفیسر اسد اسلم کی تصدیق، لاہور میں مزید 816 کیسز سامنے آ گئے۔ صوبے میں کرونا وائرس کے 1740 نئے کیس، تعداد 55,878 ہو گئی۔ ڈائریکٹر جنرل انسپیکشن لوکل گورنمنٹ محمود مسعود تمنا میں بھی وائرس کی تصدیق۔ کرونا وائرس کو شکست دینے والوں کی تعداد 17,730 ہو چکی۔ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر۔ کرونا کے مریضوں پر ادویات کے تجربات جاری ہیں۔ اسٹیرائڈ دوا ڈیکسا میتھسون کو کرونا کے سنجیدہ مریضوں کے لیے کارآمد قرار دیا گیا ہے۔ ڈیکسا میتھسون سستی دوا ہے، مہنگے انجیکشن کا متبادل بھی ہو سکتی ہے۔ ڈیکسا میتھسون دوا کا مہنگا اور شارٹ ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا۔ محکمہ صحت نے ڈاکٹرز کے نسخے کے بغیر دوا کی فروخت پر پابندی لگا دی۔ سی ای او پروفیسر اسد اسلم کہتے ہیں کہ ڈیکسا میتھسون سے اب تک میو ہسپتال میں 450 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ کورونا وبا میں عید الاضحیٰ کی تیاریاں، وزیر اعلیٰ پنجاب کا ایڈوانس خصوصی پلان مرتب کرنے کا حکم۔ ایس او پیز پر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا۔ قربانی کے جانوروں کی خریداری کے لیے محفوظ میکانزم بنانا ہوگا۔ جانوروں کی آن لائن ٹریڈنگ کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں۔ مویشی منڈیوں میں بھی خصوصی اقدامات کیے جائیں۔ سردار عثمان بزدار، تمام متعلقہ اداروں سے ایس او پیز بارے تجاویز طلب۔ دیکھتی آنکھوں اور سنتے کانوں، آپ کو طارق عزیز کا آخری سلام پہنچے۔ پاکستان ٹیلی ویژن کی پہلی آواز خاموش ہو گئی۔ ملک کے نامور کمپیئر، اداکار، شاعر اور سیاستدان طارق عزیز انتقال کر گئے۔ جالندھری میں پیدا ہونے والے طارق عزیز 84 برس کے تھے۔ کیریئر کا آغاز ریڈیو پاکستان لاہور سے کیا۔ پاکستان ٹیلی ویژن پر نظر آنے والے پہلے شخص تھے۔ کئی فلموں میں اداکاری کی اور رکن قومی اسمبلی بھی منتخب ہوئے۔ کروڑوں مداحوں کو سوگوار چھوڑ گئے۔ کسی پروگرام کی 40 برس میزبانی کرنا اور شکایت کا موقع نہ دینا منفرد اعزاز ہے۔ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جن کے جانے سے واقعی خلا پیدا ہو جاتا ہے۔ طارق عزیز محنت اور اپنے اصولوں سے محبت کرنے والے تھے۔ معروف شاعر امجد اسلام امجد کی لاہور نیوز سے گفتگو، لگتا ہے آج پی ٹی وی خاموش ہو گیا۔ طارق عزیز فلموں میں گئے تو پی ٹی وی پر ان کی جگہ میں نے لے لی۔ زندگی بھر سوچتا رہا کاش میں طارق عزیز جیسا بول سکتا۔ اداکار اورنگزیب لغاری، طارق عزیز ایک مجسم شاعر، فنکار اور اداکار تھے۔ ان کی باتیں آنے والی نسلوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ وسیع شاہ، مجھے پروگرام میں بلایا، انگلی پکڑ کر سکھایا۔ طارق عزیز نے ایک باپ جیسی شفقت سے نوازا۔ انہوں نے جس شعبے میں حصہ ڈالا چھا گئے۔ عطا اللہ عیسیٰ خیلوی، ہم ٹی وی پر نیلام گھر دیکھ دیکھ کر جوان ہوئے۔ طارق عزیز یادوں میں تھے، ہیں اور ہمیشہ رہیں گے۔ اور شہری پروپیگنڈا پر یقین نہ کریں، ماسک کا استعمال ضرور کریں۔ حدیقہ کیانی کا کرونا سے بچاؤ کے لیے ماسک لازمی پہننے پر زور۔ گلوکارہ نے بیٹے کے ساتھ ماسک پہن کر تصویر سوشل میڈیا پر شیئر کر دی۔